अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलादे इकराम के बारे में बताएंगे कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितने बेटे और कितनी बेटियां थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस अज़वाज मुतहरात से हुई। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने 4 बेटियां और 3 बेटे अता फरमाए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चारों बेटियों में हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी, जो खातून जन्नत है, जन्नत की तमाम औरतों की सरदार है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तीनों बेटों में हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, अबुल कासिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत इब्राहिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है। हज़रत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चारों बेटियां और 2 बेटे हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बतन से पैदा हुए, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी फर्जंद हज़रत इब्राहिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत मारिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के शकम मुबारक से पैदा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तीनों बेटे हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, अबुल कासिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत इब्राहिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बचपन में ही वफ़ात पा गए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटों का इंतकाल हो गया तो कुफ़ार और मशरिकीन बहुत ज़्यादा खुश हुए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटों का इंतकाल हो चुका है, इनके पास सिर्फ बेटियां हैं, इनकी नस्ल यहीं पर ख़त्म हो गई, अभी इनको याद करने वाला कोई बाकी नहीं रहेगा। तो अल्लाह ताला ने हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी और लाडली बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से चलाई। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली साहबजादी हैं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 30 साल थी तब मक्का मुकर्रमा में पैदा हुई और शुरू में ही इस्लाम कबूल कर लिया। इनका निकाह हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बहन हज़रत हाला के बेटे अबुल आस से हुआ था। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तो मुसलमान हो गई, मगर अबुल आस कुफ्र और शिरक पर अड़े रहे। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मक्का से मदीना हिजरत कर रही थी कि कुफ़ार मक्का ने हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर तीर बरसाए। तीर इनके ऊँट को लगा और इनका ऊँट नीचे गिर गया, इसीलिए हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस वाक़ये की वजह से बेहद ज़ख्मी हो गई। इसी वक्त हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हमल से थी और इनका हमल साक़त हो गया। हिजरत करते वक्त उन्होंने ये दर्दनाक वाक़या पेश आया और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी ज़ख्मी हो गई और 8 हिजरी में हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात हो गई। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पहली बेटी के कफ़न के लिए अपना तहबंद पेश किया और अपने दस्त मुबारक से उन्हें दफन कर दिया। उनके इंतकाल पर हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों से आंसू जारी थे। कहा, बेटी इंशाअल्लाह जन्नत में मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी साहबजादी हैं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 33 साल थी मक्का में पैदा हुई और शुरू में ही मुसलमान हो गई। पहले इनका निकाह अबू लहब के बेटे उतैबा से हो गया था, मगर रुखसती अभी बाकी थी। तब्बत यदा नाजिल हो गई। अबू लहब अपनी रुसवाई का बयान सुनकर आग बगोला हो गया तो उसने अपने बेटे को हुक्म दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीनी दुश्मनी की वजह से उतैबा ने हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को तलाक दे दी। इसके बाद हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह तीसरे खलीफा उम्मुल मोमिनीन हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से करा दिया। अल्लाह ताला ने उन्हें कहीं ज़्यादा बेहतर
شوہر عطا فرمایا۔ اس کے بعد حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہجرت کر کے حبشہ چلی گئی، اور جنگ بدر کے موقع پر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہایت ہی بیمار ہو گئی اور بیماری کی وجہ سے انتقال فرما گئی۔ اس وقت ان کی عمر صرف 20 سال تھی۔ 20 سال کی کم عمری میں حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری بیٹی انتقال فرما گئی۔ ان کے شکم مبارک سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک فرزند عبداللہ پیدا ہوئے۔ ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تیسری صاحبزادی ہے جو مکہ میں پیدا ہوئی، اور ان کا نکاح بھی ابو لہب کے بیٹے عتیبہ سے ہو گیا تھا۔ دوسرے بیٹے سے ان کا نکاح ہو گیا تھا، انہوں نے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو طلاق دے دی، اور پھر حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تیسری بیٹی ام کلثوم کا نکاح بھی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کرا دیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کوئی اولاد نہیں ہوئی، اور پھر 8 ہجری کے بعد ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال بھی ہو گیا، اور پھر حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے قبر میں اتارا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تیسری بیٹی کی جنازہ نماز پڑھائی، اور پھر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی مگر سب سے لاڈلی بیٹی تھی۔ خاتون جنت ہے، جنت کی تمام عورتوں کی سردار ہے۔ جب ان کی پیدائش کا وقت قریب تھا تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ارشاد فرمایا، اے خدیجہ، اللہ تعالیٰ ہمیں ایک مبارک بیٹی سے نوازنے والا ہے، اس کی اولاد میں اللہ تعالیٰ برکت دے گا، اور اسی سے ہماری نسل چلے گی۔ یہ سن کر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے حد خوش ہوئی، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد ان کا نکاح شیر علی سے کر دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ مہینوں کے بعد ہی ان کی رخصتی کر دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، فاطمہ تو میرے جگر کا ٹکڑا ہے، اگر فاطمہ کو کوئی تکلیف ہوگی تو اس کا درد مجھے بھی ہوگا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے حد محبت کیا کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے تھے، اگر کوئی فاطمہ کو برا کہے گا تو اس نے مجھے برا کہا، جس نے مجھے برا کہا اس نے اللہ تعالیٰ کو برا کہا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، فاطمہ سے مجھے بہت زیادہ محبت ہے، فاطمہ تو میرے جگر کا ٹکڑا ہے، اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اس کی اذیت سب سے زیادہ مجھے ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چھوٹی اور سب سے لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بے حد محبت کیا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اپنی وصال کی خبر بھی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہی تھی۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے فرزند تھے جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پیدا ہوئے اور بچپن میں ہی وفات پا گئے۔ حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرزند ہیں جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آغوش میں پیدا ہوئے، ابھی بھی چلنا سیکھا ہی تھا کہ حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفات پا گئے۔ حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے چھوٹے آخری فرزند ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی اس کے بعد حضرت ماریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شکم مبارک سے پیدا ہوئے۔ ان کی پیدائش پر حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को या इब्राहिम कहकर पुकारा, यानी इब्राहिम के वालिद। ऐसी ही इस्लामिक वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।